अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आज के दिन का जो जुमा है, ये ज़िल-हज का आखिरी जुमा है और हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम इस दिन की फजीलतों और बरकतों से आगाह हों। इस दिन की फजीलत और बरकत से फ़ायदा उठाने के लिए आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आपने ज़िल-हज के आखिरी जुमा से कैसे फ़ायदा उठाना है, वो कौन से कलिमात हैं, कौन सी सूरतें हैं जो आप पढ़ेंगे और कौन सा ज़िक्र हैं जो इस दिन आपने लाजमी करने हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके जो रिस्क है उसमें इजाफा हो, आपके अगर किसी भी किस्म के कोई मामलात हैं जिन्हें आप हल करवाना चाहते हैं, आप चाहते हैं अल्लाह आपकी दुआएं कबूल करे, वो लोग जिन्हें शादी के मसाइल हैं, शादी नहीं हो रही और चाहते हैं कि वक्त से उनके जो हालात हैं वो बदल जाए, शादी हो जाए, औलाद का इशू है, औलाद हासिल करना चाहते हैं, अपने माल में बरकत चाहते हैं, अपने रिस्क में बरकत चाहते हैं, तो आज के दिन को अवेल करें, इससे फ़ायदा उठाएं। तो वीडियो आपने पूरी देखनी है और कोशिश करना है कि इसे लाजमी शेयर करें दूसरों के साथ ताकि उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। आज इस वीडियो में हम दो अजीम सूरतों की बात करने लगे हैं। कुरान पाक की वो दो अजीम सूरतें कौन सी हैं? सूरह जुमा और सूरह कहफ। ये वो दो अजीम सूरतें हैं जो इस दिन के लिए बहुत ख़ास हैं और इस दिन इनकी तलावत बहुत अहम है। अल्लाह ताला ने सूरह जुमा में इरशाद फरमाया है कि ए ईमान वालो, जब जुमा के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए तो फ़ौरन अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ो और ख़रीदो फ़रोख्त छोड़ दो। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमा के दिन तमाम दिनों का सरदार है और अल्लाह के नज़दीक सबसे अफजल दिन है। तो यहाँ पे मैं एक छोटा सा वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक दिन बाज़ार में थे तो अज़ान जुमा सुनकर फ़ौरन दुकान बंद कर दी और फरमाया, हमें इस रब के बुलावे पर जाना है जो हमें रोज़ी देता है। और माशाल्लाह आज भी हम इसी चीज़ की प्रैक्टिस कर रहे हैं कि जब जुमा का टाइम होता है तो हम अपना कारोबार बंद कर देते हैं और हमारी कोशिश होती है कि हम फ़ौरन मस्जिदों की तरफ भागें, बाकायदा तैयारी करके जुमा की। वजह है कि ज़रूरी है कि जब जुमा के दिन तलावत की जाती है, कुरान पाक की तलावत की जाती है, तो उसमें दो सूरतें, एक सूरह जुमा और सूरह कहफ, इन दोनों की तलावत ज़रूर की जाए। ये अमल मस्जिद में भी किया जा सकता है, यानी जब तलावत वहाँ पर की जाती है। इसके अलावा वो लोग जो घर पे जुमा की फ़जीलत से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, ख़ास तौर पर ज़िल-हज के आखिरी जुमा से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, जिनमें ख़वातीन शामिल हैं, ज़ाहिर है मर्द हज़रात जो हैं वो तो जुमा की नमाज मस्जिद में अदा करेंगे, तो ख़वातीन क्या कर सकती हैं इस दिन से फ़ायदा उठाने के लिए? उन्होंने ये करना है कि जुमा के वक्त आपने सबसे पहले वुज़ू करके पाक साफ़ होके आपने दो नफल अदा करने हैं। ये दो नफल जो हैं हाजत के नफल होंगे और इन्हें आपने अदा करना है बिल्कुल जिस तरह हम आम नवाफिल अदा करते हैं। उसके बाद आपने ये दो सूरतें जो हैं इनकी तलावत करनी है। सबसे पहले सूरह कहफ एंड देन सूरह जुमा, ठीक है। चूँकि सूरह कहफ थोड़ी सी लंबी है तो आप ये कर सकते हैं कि सूरह जुमा की पहले तलावत कर लें, उसके बाद सूरह कहफ को आप ठहर के भी पढ़ सकते हैं या उसको डिवाइड करके भी पूरे दिन में आप पढ़ सकते हैं। यानी आपके पास पूरे दिन का टाइम है, पूरे दिन में आपने सूरह कहफ की किसी भी वक्त हिस्सों में भी तलावत कर सकते हैं, इकट्ठी भी तलावत कर सकते हैं। सूरह कहफ की ख़ास जो बात है वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ता है उसके कदमों में आसमान तक नूर ही नूर हो जाता है, जो क़यामत के दिन इसके लिए रोशनी बनेगा। और सूरह कहफ में ख़ास तौर पे अल्लाह ने नौजवानों की एक जमात का जिक्र किया है कि जो ईमान पर कायम रहने के लिए अपनी कौम से निकल कर एक गार में जा छुपे, और अल्लाह ताला ने इनको 300 साल से ज़्यादा दिन सुलाए रखा और जब वो बेदार हुए तो ईमान की रोशनी और ज़्यादा पुख्ता हो चुकी थी उनके दिलों में। तो ये वाक़या हमें ये सिखाता है कि एक तो हमें ईमान पे कायम रहने के लिए कुर्बानी देनी पड़ती है, अल्लाह अपने बंदों की हिफाजत ख़ुद करता है, और मज़ीद इसकी फजीलत के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया है कि जो शख्स सूरह कहफ की इब्तदाई 10 आयात याद करेगा वो दज्जाल के फितना से दूर रहेगा। पहली 10 आयात की बेतहाशा फजीलत है। इसके अलावा एक सहाबी भी थे तो उन्होंने भी ये बात कोट की थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा की नमाज में सूरह जुमा और सूरह मुनाफिकून, उन्होंने यहाँ पे जो जुमा की नमाज है उसमें दो सूरतों का जिनका जिक्र किया हुआ है, वो सूरह मुनाफिकून और सूरह जुमा, इन दो सूरतों के बारे में बताया हुआ है कि इनकी तलावत करते थे। अब यहाँ पे मैं ये चीज़ क्लियर कर दूँ कि अगर आप तलावत और नमाज जो है वो अदा कर रहे हैं, मस्जिद में अदा कर रहे हैं, तो जब आपने जुमा की नमाज पढ़नी है तो उसकी रकतों में आप सूरह मुनाफिकून
اور سورہ جمعہ کی تلاوت کریں گے۔ اس کے بعد جب آپ نماز ادا کر چکے ہوں گے تو پھر آپ نے جس سورت کی تلاوت کرنی ہے وہ ہے سورہ کہف۔ سورہ جمعہ کی ایک اور بہت خاص فضیلت ہے، یہ میں آپ کے ساتھ لازمی شیئر کروں گی، یہ آپ خواتین مرد حضرات سب کے لیے بہت ضروری ہے۔ وہ میاں بیوی جن کے درمیان محبت نہیں ہے یا ہم آہنگی نہیں ہے اور کسی قسم کے بھی پرابلم سے گزر رہے ہیں، بات بات پہ لڑائی ہو جاتی ہے، مسکنسیپشنز پیدا ہو جاتے ہیں، تو ان کے لیے سورہ جمعہ جو ہے اس کی تلاوت بہت اہم ہے۔ خواتین بھی کر سکتی ہیں، مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں، دونوں میں سے جو بھی چاہے اس کی تلاوت کرے اور اپنے گھر میں اس کی جو ہے اس کا دم کرے، یعنی جب سورہ جمعہ پڑھ چکا ہو تو اس کا دم کرے اپنے گھر میں، ایک دوسرے کے میاں بیوی جو ہے ایک دوسرے کے اوپر جو ہے اس کو پڑھ کے پھونک دیں، تو اس کی بہت جو ہے وہ برکات ہیں، کسی بھی قسم کی مسکنسیپشنز جو ہے وہ انشاءاللہ دور ہوں گی، محبت جو ہے، ہم آہنگی جو ہے وہ میاں بیوی کے درمیان بڑھتی ہے۔ اور سورہ کہف کی فضیلت میں آلریڈی آپ کو کافی بتا چکی ہوں، پلس جو اس کے ساتھ رزق میں کشادگی ہے، سورہ کہف پڑھنے کی وجہ سے رزق میں بہت زیادہ کشادگی ہوتی ہے۔ ایک جمعہ سے لے کر دوسرا جمعہ تک آپ کے گھر میں برکت کا سلسلہ جاری رہتا ہے، وہ ہر طرح سے ہے، ٹھیک ہے، یہ برکت ہر طرح سے پیدا ہوتی ہے، رزق میں بھی ہوگی، آپ کے باقی کے جو معاملات ہیں چاہے وہ بزنس سے ریلیٹڈ ہیں یا کسی بھی اور قسم کے کوئی رشتے سے ریلیٹڈ ہیں، انشاءاللہ اس میں بھی برکت پیدا ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک جمعہ سے لے کے دوسرے جمعہ تک کسی بھی قسم کا اگر آپ کوئی اچھا کام، کوئی نیک کام، کوئی نیکی کرتے ہیں تو اس کا آپ کو 10 گنا ثواب زیادہ ملتا ہے۔ اب یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ان دونوں صورتوں کی کس قدر فضیلت ہے، خاص طور پہ جمعہ کا دن، اور اگر یہ ذی الحج کا آخری جمعہ ہے جو کہ آج ہے تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر آپ کو برکت ہوگی، فائدہ ہوگا، آپ اس سے کتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں، یہ اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ میرا کام تھا آپ تک یہ انفارمیشن پہنچانا، تو آئی ہوپ کہ آپ تک یہ انفارمیشن پہنچ گئی ہے۔ اب آپ کا کام یہ ہے کہ آپ نے اس سے فائدہ اٹھانا ہے، آج کے دن اسے لازمی امپلیمنٹ کرنا ہے، آخری جمعہ ہے ذی الحج کا، اسے بالکل بھی ضائع نہ جانے دیجیے۔ کچھ مواقع اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں ایسے بھیجتا ہے کہ جن دنوں سے یا جن لمحات سے فائدہ اٹھانا ہمارے لیے اہم ہے، ضروری ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ ان کی دعائیں قبول ہوتی رہیں، ان کے رزق میں برکت ہوتی رہے، ان کو منافع ملتا رہے، ان کا بزنس جو ہے وہ پروان چڑھتا رہے، ان کے رشتے جو ہیں ان میں پرابلمز نہ آئیں، ٹھیک ہے، اور اولاد سے ریلیٹڈ بھی جو کچھ ایشوز ہیں، تو یہ وہ مواقع ہوتے ہیں جن سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے۔ خواتین کو میں یہاں پہ ایک ٹپ دینا چاہوں گی کہ اگر آپ کا جو لائف پارٹنر ہے، آپ کے ہسبینڈ جو ہیں وہ آپ سے ناراض رہتے ہیں یا ناراض رہتے ہیں یا کسی بھی وجہ سے آپ سے بات نہیں کرتے، آپ کے ساتھ ان کا بیہیویئر بہت روڈ ہے، تو آپ یہ عمل آج کے دن خاص طور پہ سورہ جمعہ کا، سورہ کہف کا لازمی کیجیے گا۔ سورہ جمعہ پڑھنے کے بعد آپ نے دم کر لینا ہے پانی کے اوپر، یہ پانی آپ اپنے ہسبینڈ کو پلا سکتی ہیں، اینڈ سملرلی بالکل یہی عمل جو ہے وہ جو مرد حضرات ہیں وہ بھی اپنی بیوی کے لیے کر سکتے ہیں، تو بہت فائدہ ہوگا اس کا انشاءاللہ۔ گھر میں بے سکونی پیدا ہوتی ہے اگر جو ہسبینڈ اور وائف ہیں ان کے درمیان میں ہیلدی ریلیشن شپ نہیں ہے یا وہ ایک دوسرے کے ساتھ اچھے طریقے سے جو ہے وہ پیش نہیں آتے، تو بے برکتی پیدا ہوتی ہے گھر میں۔ اس بے برکتی کو ختم کرنے کے لیے آپ کے پاس خاص طور پہ یہ جمعہ کا دن ہے، اور پھر آپ کے پاس 2 عظیم صورتیں ہیں قرآن مجید کی، سورہ کہف اور سورہ جمعہ، جس کی تلاوت آپ نے اس دن لازمی کرنی ہے۔ اس کے علاوہ ذی الحج سے ریلیٹڈ جو پچھلی ویڈیوز میں نے بنائی تھیں ان میں نے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ ذی الحج کے مہینے میں صدقہ اور خیرات کو بہت زیادہ عام کریں، زیادہ سے زیادہ دیں، اور چونکہ آج آخری جمعہ ہے اور خاص طور پہ جمعے کا دن ہے ذی الحج کا، تو اس دن آپ نے صدقہ اور خیرات کا بہت خاص خیال رکھنا ہے۔ کسی بھی صورت میں ہو سکتا ہے، کیش کی صورت میں، پیسوں کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، کھانے پینے کی اشیاء کی صورت میں بھی آپ صدقہ اس دن دے سکتے ہیں، چاہے تو مسجدوں میں بھجوا دیجئے یا آپ کے گھر یا آپ کسی کو جانتے ہیں جو کہ مستحق لوگ ہیں ان تک آپ یہ صدقہ خیرات پہنچا سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کی دعائیں قبول کرے اور ہمیں اپنی رحم و کرم کے سائے تلے رکھے۔ آپ نے خود کے لیے بھی دعا کرنی ہے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے بھی دعا کرنی ہے، اس میسج کو، اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کرنا ہے، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔